बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, बेशुमार दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके आल पर। आज की वीडियो में आप सबको खुशामदीद। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। अगर वीडियो पसंद आए तो अपनी कीमती राय का इजहार बाइखलाक तरीके से ज़रूर कीजिएगा। और जो पुराने देखने वाले हैं, आपके ताउन का भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप मेरी वीडियोस देखते हैं और अपनी राय का इजहार ज़रूर करते हैं। आज एक खौफनाक कहानी जो हमें लाहौर से आफ्ताब साहब ने भेजी है, मौसूल हुई है, आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। गुजारिश है वीडियो मुकम्मल देखा करें और आपको अल्लाह हमेशा खुश रखे। चलिए चलते हैं वीडियो की जानिब। मेरा नाम आफ्ताब है। ये तकरीबन आज से 12-14 साल पहले का वाक़या है, जो कि हमारे इलाके मिज़ंग में हमारे साथ पेश आया। मैं उस वक्त तकरीबन 10 या 12 साल का हूँगा। हम तमाम पाकिस्तानी बच्चों की तरह गली महलों में खेला करते थे। हमारी गली काफ़ी कुशादा थी, जिसमें हम आराम से क्रिकेट खेला करते थे। यकीनन महल्लेदारों में कोई ना कोई लोग ऐसे होते हैं जिन्हें बच्चों से बहुत मसाइल होते हैं, लेकिन बच्चे कहाँ बाज आते हैं खेलने कूदने से। यही उनकी उम्र होती है, इसी से वो मजबूत होते हैं। और ये एक बहुत हेल्दी एक्टिविटी है जो बदकिस्मती से आजकल की नस्ल में ख़त्म होती जा रही है। जब से डिवाइसेस आ चुकी हैं हमारे पास, हम खेलने कूदने की एक्टिविटी से काफ़ी दूर हो चुके हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। खैर, हम दोपहर में स्कूल से आने के बाद, खाना वाना खाने के बाद क्रिकेट खेला करते थे। हमारी गली में एक घर ऐसा भी था जो कि काफ़ी बोसीदा और पुराना था। वहाँ पे तकरीबन काफ़ी अरसे से ताला पड़ा हुआ था। घर की हालत ज़ार भी ऐसी थी कि वहाँ पे रहना इतना मुमकिन भी नहीं था। खैर, गली में जब हम क्रिकेट खेला करते थे तो बाज़ औक़ात उस घर में भी गेंद चली जाया करती थी, तो दीवार फलांग के अंदर जाके गेंद लेके आना पड़ती थी। जब भी गेंद जाती तो जिसने गेंद फेंकी होती, जो बल्लेबाज होता, उसी की ड्यूटी होती कि अंदर से जाके गेंद लेके आए। तो हर दफ़ा हमारे में बहस पड़ती थी। वो कहते थे मैंने नहीं जाना, मुझे अंदर जाने से डर लगता है। लेकिन ये तो तय था कि जो भी अंदर गेंद फेंकेगा वही लेके आएगा। फिर भी डरते डरते हम अंदर कूद के जाते। जब अंदर जाते तो सहन के अंदर ऊंची ऊंची झाड़ियाँ उस वक्त उगी होती, घास का जैसे मैदान सा होता और उसमें बड़ी बड़ी झाड़ियाँ होती। कमरों के कुछ दरवाजे टूट फूट का शिकार होते। खैर, एक लड़का दीवार पर बैठता, दूसरा अंदर फलांग के जाता और गेंद लेके वापस आ जाता। दिन इसी तरह गुजरते रहे। बाज़ औक़ात हम मगरिब तक भी खेला करते थे। जब अंधेरा पड़ जाता तो घरों में से आवाज़ें आना शुरू हो जाती कि अब बस करो, वापस आ जाओ। एक दफ़ा मैं बल्लेबाजी कर रहा था, मैंने शॉट लगाई और गेंद उस घर में चली गई। जैसे ही घरों में गेंद जाती थी तो वो प्लेयर भी आउट हो जाता था। मैं आउट हो गया। अब अंधेरा थोड़ा बहुत फैल चुका था। सब ने कहा चलो भाई तुम कूदो और गेंद को लेके आओ। मैं थोड़ा सा घबरा गया, क्योंकि पहले भी जाते रहते थे, लेकिन उस वक्त शाम का टाइम था और उस घर में गुप अंधेरा था। मैं बमुश्किल दीवार पर चढ़ा। मैंने अपने दोस्त का हाथ थामा, उससे कहा तुम दीवार पर बैठो ताकि मैं अंदर जाके गेंद को ले आऊँ। मैं जैसे ही अंदर की जानिब कूदा, मेरा टखना मुड़ गया। दर्द के मारे मेरी चीखें निकल गईं। मेरा दोस्त घबरा के नीचे की जानिब कूदा। उसने कहा आफ्ताब का लगता है पाँव टूट चुका है, वो नीचे गिरा है और बुरी तरह कर रहा है। मेरे 2-3 दोस्त इसी असना में ऊपर चढ़ने की कोशिश करते रहे। मुझे ऐसे लगा दूर से एक बिल्ली भाग के गुजरी है। मैं थोड़ा सा घबरा गया, लेकिन मैंने सोचा वो एक बिल्ली तो है, मुझे घबराने की क्या ज़रूरत है। मुझे तकरीबन 2-3 सेकंड के वक्फे के बाद दरवाज़ा पटकने की आवाज़ आई। मैंने चीखना शुरू कर दिया, मेरी जान बचाओ, मेरी जान बचाओ। मैं शरीर घबराया हुआ था। एक तो गिरने का दर्द, ऊपर से डर के मारे मेरा बुरा हाल था। खैर, मेरे दोस्तों ने जैसे तैसे करके मुझे दीवार पर चढ़ाया और वापस ले आए। मैं करीब 2-3 हफ्ते बेड पे पड़ा रहा। मेरे पाँव में शदीद मोच आई थी। दोबारा जब 2-3 हफ्ते के बाद मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अपने घर से बाहर निकला तो मैंने देखा इस घर के बाहर एक उधेड़ नुमा शख्स, जिसकी रंगत काफ़ी गहरी थी, सफाई कर रहा था। मैं चलता चलता उसके पास पहुंचा। मैंने उससे सलाम अर्ज़ किया। जवाब में उसने जवाब तो ना दिया, लेकिन सर हिलाते हुए मेरे सलाम का जवाब दिया। मैंने कहा क्या आप इस घर को ख़रीद रहे हैं? उसने कहा नहीं, मैं इस घर को किराए पे लिया है और अंदर काफ़ी गंदगी मौजूद है। मैंने बड़ी मुश्किल से इस घर को साफ़ किया है और कोशिश करूँगा आहिस्ता आहिस्ता इस घर को ठीक करूँ। मैंने
حیرت سے پوچھا لیکن اس گھر میں تو رہنے کی کوئی حالت نہیں ہے۔ جب دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا میں نے اندر جھانک کے دیکھا تو جھاڑیاں اپنی جگہ پہ جوں کی توں اگی ہوئی تھیں، کچھ سامان صحن میں پڑا ہوا تھا، لیکن میرا اس سے کیا لینا دینا، یہ اس کی مرضی تھی۔ خیر میں وہاں سے دوبارہ گھر واپس آ گیا۔ مکمل طور پہ صحتیاب ہو چکا تھا۔ جب تک میں چلنے کے قابل نہیں تھا میں اپنے گھر کے باہر شیر ڈال کے بیٹھتا اور اپنے دوستوں کو کھیلتا ہوئے دیکھتا اور بہت مس کرتا۔ میرے دوست بھی میرے ساتھ ہنسی مذاق کیا کرتے تھے، کہتے تھے تم جلدی ٹھیک ہو جاؤ گے اور دوبارہ ہمارے ساتھ کھیلنا شروع کر دو گے۔ وہی ہوا، اللہ کا شکر ہے میں ایک مہینے کے اندر اندر دوبارہ سے بھاگنے کے قابل ہو چکا تھا۔ ہم نے دوبارہ کرکٹ شروع کر دی۔ اب ہم احتیاط سے کھیلتے تھے، ہمیں پتہ تھا اس گھر میں ایک کرایہ دار آ چکا ہے، ہم نہیں چاہتے تھے کہ بار بار گیند اس کے گھر جائے اور ہم اس کو تکلیف دیں، لیکن گھر ایسی جگہ پہ موجود تھا، وکٹ سے رائٹ سائڈ پہ گیند اس کے گھر جانا ہی ممکن تھی، ایسا پاسبل نہیں تھا کہ گیند اس کے گھر میں نہ جائے۔ ہزار کوشش کے باوجود کبھی کبھار گیند اس کے گھر میں چلی جاتی، ہم دروازے پہ دستک دیتے تو تھوڑی دیر کے بعد وہ گیند اپنے ہاتھ میں لیے دروازے پہ آ جاتا۔ پہلے تو اس نے ہمیں کچھ نہ کہا، لیکن آہستہ آہستہ اس کے تیور بدلنا شروع ہو گئے، اس نے ناگواری کا اظہار کرنا شروع کر دیا۔ ایک دن تو میرے دوست نے شاٹ ماری، گیند اس کے شاید سر پہ لگی تھی جا کے، اس نے اندر سے ہی ایک گالی بھری، بہت بھاری بھرکم گالی دی، ہم سب ڈر کے پیچھے ہٹ گئے۔ وہ بہت غصے سے باہر نکلا، اس نے کہا میں تم لوگوں کی شامت لے آؤں گا اگر آئندہ میرے گھر میں گیند آئی۔ ہم نے ان سے معذرت کا اظہار کیا اور کہا جناب ہم آپ سے معافی چاہتے ہیں، آئندہ آپ کے گھر میں گیند نہیں آئے گی۔ ہم نے وہ جگہ تبدیل کر لی اور تھوڑا سا آگے پیچھے کھیلنا شروع کر دیا۔ ہم نے جب بھی وہاں کھیلتے تھے ہم نے اس کو کبھی گھر سے آتے جاتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، ہمیں نہیں معلوم تھا یہ کون شخص ہے، کہاں سے آیا ہے اور گھر کے اندر کیا کرتا ہے۔ ایک دن میرے دوستوں نے میرے ساتھ پلان کیا، اندر جھانک کے دیکھتے تو ہیں آخر یہ اندر کرتا کیا ہے۔ ہم نے اسے نہ دن نہ رات نہ شام نہ دوپہر کبھی گھر سے نکلتے نہیں دیکھا۔ میرے دوست نے کہا مجھے تو اس پہ تشویش لاحق ہو رہی ہے، یہ بہت مشکوک سا شخص لگتا ہے۔ میں نے ان سے کہا میں تو یہ رسک نہیں لے سکتا، آگے دیوار پہ چڑھ کے میں بہت تکلیف اٹھا چکا ہوں۔ میرے دوستوں نے کہا تم اتنے بزدل کیسے ہو سکتے ہو، چلو ہمت کرو، ہم نے دیوار سے صرف جھانک کے دیکھنا ہی ہے، ہم نے کون سا اندر جانا ہے۔ پھر ہم نے کہا عشاء کی نماز کے بعد ہم چپکے چپکے گھروں سے نکلیں گے اور دیوار پہ چڑھ کے دیکھنے کی کوشش کریں گے۔ ہم چار دوستوں نے پلان کے مطابق عشاء کی نماز کے بعد گھر سے باہر نکلے، ہم چاروں محلے دار ہی تھے، قریب قریب ہی گھر تھے۔ ہم چاروں نے دیوار کی جانب چلنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم دیوار کے سامنے کھڑے تھے، ادھر ادھر گلی میں دیکھ رہے تھے۔ سردیوں کے دن تھے، دھند پڑی ہوئی تھی، گلی میں شاذ و نادر کوئی تھا، نمازی نماز پڑھ کے اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ عشاء کی نماز کے بعد گلیوں محلوں میں عموماً رش ختم ہو جاتا ہے۔ ہم نے موقع کا فائدہ اٹھایا اور بمشکل چاروں اوپر کی جانب چڑھے، اس میں چھوٹے چھوٹے سوراخ بنے ہوئے تھے جن سے پاؤں رکھ کے اور ہاتھ سے ہم اوپر کی جانب چڑھ گئے۔ ہم نے دیکھا صحن میں گپ اندھیرا ہے، لیکن ہمیں صحن سے بائیں جانب مڑتے ہوئے ایک کمرے سے دیا یا موم بتی کے جلنے کی ہلکی سی لو آ رہی تھی۔ ہم نے کہا آخری شخص ایسے کیسے گزارا کر رہا ہے۔ اس کے گھر کا صحن جوں کا توں تھا، ویسے گھاس اور جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں، صفائی کا کہیں بھی نام و نشان نہیں تھا۔ مجھے یاد آیا اس نے مجھے کہا تھا میں صفائی کرنا ہوں اور میں آہستہ آہستہ اس گھر کو ٹھیک کر لوں گا، لیکن حالات سے تو ایسا کچھ نہیں لگ رہا تھا۔ پھر میں نے سوچا وہ کرایہ دار تھا، اس کو کیا مصیبت آئی تھی اس گھر پہ اپنا پیسہ ضائع کرے۔ ابھی ہم انہی سوچوں میں مصروف تھے، ہمیں اس موم بتی یا دیے کی روشنی میں ایک سایہ باہر کی جانب آتا دکھائی دیا۔ ہم چاروں فوراً سے نیچے جھک گئے اور نیچے کود گئے اور واپس اپنے گھروں کو چل دیے۔ ہم نے کہا آخر یہ شخص کون ہے اور ادھر کیا کر رہا ہے۔ خیر بات آئی گئی ہو گئی۔ کچھ دن گزرے تو ہم وہاں سے جب گزرے تو ہمیں اس گھر سے ایک عجیب سی اسمیل آنا شروع ہو گئی۔ سب کا شک یہی تھا کہ اسی گھر سے اسمیل آ رہی ہے، اور جب ہم کرکٹ کھیلتے تھے تو بدبو اتنی شدید ہوتی تھی کہ ہمیں وہاں جگہ بدل کے بہت دور جا کے کھیلنا پڑ رہا تھا۔ ہم اس بات سے کافی پریشان تھے۔ میرے دوست کے والد جب ایک دن وہاں سے گزر رہے تھے تو ہم کرکٹ کھیل رہے تھے، تو انہوں نے ہم سے پوچھا یہ بدبو کہاں سے آ رہی ہے۔ شاید وہ شہر سے کہیں باہر گئے تھے اور واپسی آئے تھے۔ ہم نے یکلک زبان ہو کے بولا انکل ہمیں تو شک ہے اس گھر سے بدبو آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا لیکن یہ گھر تو کافی عرصے سے بند تھا، اس میں آخر ایسا کیا معاملہ ہوا ہے۔ میں بولا انکل یہاں پہ ایک شخص آیا ہے، کافی ادھیڑ عمر کا ہے، وہ یہاں رہتا ہے، کافی مشکوک معلوم ہوتا ہے۔ میرے دوست نعمان کے ابو فوراً اس گھر کی جانب چل دیے۔
जब उन्होंने बच्चों की ये बातें सुनी, फ़ौरन जाके दरवाजे पर दस्तक दी। 2-3 मिनट इंतज़ार करने के बाद वही शख्स अंदर से बाहर आया। उसकी हालत से ऐसा लग रहा था कि उसके बाल उड़े हुए थे और पसीना उसके माथे पे था, हालांकि सर्दियों के दिन थे। मेरे दोस्त नुमान के वालिद ने उनसे पूछा, तुम्हारे घर से मुसलसल बदबू आ रही है, बच्चे यहाँ खेलते हैं और उन्होंने मुझे बताया है। शख्स आगे से कदरे परेशानी के अलम पे बोला, जनाब ऐसी तो कोई बात नहीं है, घर पुराना है, आप अंदर इसकी हालत देख सकते हैं। मैं एक गरीब शख्स हूँ, मुश्किल अपना गुजारा करता हूँ। जैसे ही दरवाज़ा खुला, एक बदबू का सख्त भबका नुमान के वालिद साहब के नाक पे टकराया और वो कदरे थोड़े से पीछे हट गए। उन्होंने कहा, बराए मेहरबानी घर का सफाई का ख्याल रखो, महल्लेदार तुम्हारे घर की बदबू से काफ़ी परेशान है। उसने कहा, जी मैं ज़रूर इस चीज़ का ख्याल रखूँगा। लेकिन बजाय कम होने के बदबू दिन ब दिन बढ़ती चली गई। फिर एक दिन नुमान के वालिद साहब 2-3-4 महल्लेदारों को लेके उसके दरवाजे पे पहुंच गए। हम खेल रहे थे, हमने भी खेल छोड़ के उन सब के पीछे जाके खड़े होकर बातें सुनना शुरू कर दी। इस दफ़ा महल्लेदार काफ़ी गुस्से में थे। ताफून इतना शदीद था कि वहाँ से गुजरना मुश्किल हो रहा था और वो बदबू अब बाकायदा घरों तक पहुँच चुकी थी। महल्ले के सब बड़े आगे पहुँचे। सबसे आगे नुमान के वालिद साहब थे, अंकल एजाज। उन्होंने दरवाजे पे कदरे गुस्से से दस्तक दी। 3-4 मिनट तो बाहर कोई ना निकला। जब वो लोग वापस मुड़ने लगे, ये सोच के शायद घर में कोई मौजूद नहीं होगा, तो उन्होंने दरवाज़ा ज़ोर से खटखटाया। वो बंदा आंखें मलता हुआ बाहर निकला और सब महल्लेदारों को देख के थोड़ा सा ठटक के रुक गया। जी फरमाइए, क्या मसला है? नुमान के वालिद एजाज अंकल बोले, मैंने तुम्हें समझाया था कि सफाई का ख्याल रखो, लेकिन तुम्हारे घर से उठने वाली बदबू ने महल्लेदारों को जीना हराम कर दिया है। आखिर ऐसा तुम्हारे घर में क्या है जो इतनी शदीद बदबू आती है? उसने कहा, ऐसी कोई बात नहीं है, आप शक ना करें। एजाज साहब और दूसरे तमाम अंकल घर में उसको धक्का देते हुए साइड पे करते हुए अंदर दाखिल हो गए। हालांकि यह कानूनन जुर्म था और गैर इखलाकी हरकत थी, लेकिन सबको मालूम था ये यहाँ पे अकेला रहता है और घर में अंदर बदबू का आना किसी मसले का हल लगता था। सब ने कहा, हम अंदर जाके देखते हैं, आखिर इसके घर में बदबू कहाँ से आती है। सब ने अपने हाथों में लाइटें पकड़ी हुई थीं, क्योंकि हल्का हल्का अंधेरा छाना शुरू हो चुका था। अंदर वही घास और झाड़ियाँ उगी हुई थी। उससे बजते बजाते तमाम कमरों का जायजा लिया। उस घर में 4 छोटे छोटे कमरे थे। तीनों कमरों में कुछ थोड़ा थोड़ा सामान पड़ा था और अंदर मिट्टी और गट्टा छाया हुआ था। चौथा कमरा जो सहन से बाईं जानब जाता था, उधर वो शख्स दरवाजे राहदारी में खड़ा हुआ था। जब वो 5-6 लोग अंदर उसकी जाने मुड़ने लगे तो उनके रास्ते में खड़ा हो गया। उसने कहा, आप इधर क्या करने जा रहे हैं? उन्होंने कहा, साइड पे हटो, एक कमरा रहता है, हम चेक करना चाहते हैं, आखिर बदबू भी इस जानिब से आ रही है, आखिर इस कमरे में क्या है। उसने रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन कुछ न बना। अंदर से मोमबत्तियाँ जलने की रोशनी बाहर आ रही थी। उसने खिड़कियों को हालांकि बाकायदगी से ढांपने की कोशिश की थी चादरें लगा के, लेकिन फिर भी बदबू मुसलसल बाहर आ रही थी। सब ने अपने मुंह पे रुमाल रखे। मैं और मेरे 3 दोस्त भी चुपके चुपके उनके पीछे अंदर आ चुके थे। वहाँ पे जो नज़ारा सब ने देखा, सब के हवास उड़ से गए। अंदर कटे फटे हड्डियाँ और गोश्त के टुकड़े पड़े थे। सब डर के थोड़ा सा पीछे हट गए। उसको पकड़ लिया और कहा, ये क्या माजरा है, ये किसकी हड्डियाँ हैं? उसने डरते डरते कहा, मैं बहुत गरीब इंसान हूँ, ये जानवरों का गोश्त है जो कि मैं इधर ला के रख देता हूँ, मुझे भूख लगती है और मैं पका के खा लेता हूँ। सब ने उसकी बात पे यकीन ना किया और एजाज साहब ने उसके मुंह पे एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद किया। तुम बकवास कर रहे हो, झूठ बोल रहे हो, सच बताओ, आखिर ये माजरा क्या है? मुझे लगता है तुम कोई कातिल हो और तुमने यहाँ पे इंसानों की हड्डियाँ छुपाई हुई हैं। उसने कहा, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप मेरे पे शक कर रहे हैं। दोबारा से अंदर जाया गया, अच्छी तरह अपने नाक को ढांप के। अंदर जाके देखा गया तो अंदर हड्डियाँ, परिंदों के पर, खोपड़ियाँ पड़ी हुई थीं। जहाँ से सबको ज़्यादा शक गुजरा, हड्डियों के नीचे एक इंसानी खोपड़ी भी पड़ी थी। बस यही देखना था कि सब ने मिल के उसको जदोकोब करना शुरू कर दिया। इतना मारा, उसको लहू लुहान कर दिया। सब ने यही सोचा, इसको पुलिस के हवाले करते हैं। उसने सबके पाँव पकड़ लिए। उसने कहा, मैं एक ईसाई हूँ और मैं जादूगर हूँ, बराए मेहरबानी मेरे पे जुल्म ना करें, मैंने किसी का कोई भी कत्ल नहीं किया। मुझे ये खोपड़ी एक पुरानी जगह पे मिली थी, मैंने अपने अमल के लिए इसको यहाँ पे ला के रख दिया। मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, आइंदा ऐसा कुछ नहीं होगा। महल्लेदारों ने एजाज अंकल को समझाया, ठीक है, इसको माफ़ कर दो, बल्कि हम चाहते हैं कि यहाँ से चला जाए। अगले दिन उसने गधा गाड़ी पे अपना थोड़ा बहुत सामान लादा और वहाँ से चला गया। दोबारा हमें उसकी कोई खबर ना हुई, लेकिन
2-3 دن کے بعد اعجاز انکل کو اچانک ہارٹ اٹیک آیا۔ وہ شدید بیماری کی حالت میں ہسپتال پہنچ گئے۔ ان کو اللہ نے نئی زندگی بخشی تھی، لیکن ہارٹ اٹیک کے ساتھ ان کو فالج کا اٹیک بھی ہو گیا۔ ان کی دائیں سائڈ بالکل مفلوج ہو چکی تھی۔ وہ بمشکل سے بول پا رہے تھے، بہت تکلیف میں تھے۔ ہفتہ 10 دن ہسپتال میں رہنے کے بعد انکل اعجاز گھر آ گئے۔ انکل اعجاز کی حالت دن بدن خراب ہو رہی تھی۔ ان کا کافی جگہ علاج کروایا گیا، لیکن حالت جوں کی توں۔ تھوڑے دن کے بعد جو میرا دوست تھا نعمان، اس کی بھی حالت خراب ہو گئی۔ وہ اپنے سائیکل پہ جا رہا تھا تو ایک گاڑی نے اسے زوردار ٹکر ماری۔ اس کا بازو اور ٹانگ بری طرح فریکچر ہو چکے تھے۔ اس گھر پہ جیسے مصیبت سی بن گئی تھی۔ اس کو کچھ دن ہسپتال میں رکھنے کے بعد گھر میں شفٹ کر دیا گیا۔ یہی کام نہ تھا کہ نعمان کی والدہ آنٹی سیڑھیوں سے اترتے ہوئے بری طریقے سے نیچے گر پڑیں اور ان کا سر پھٹ گیا اور ان کا ٹخنا ٹوٹ گیا۔ اس گھر پہ تو جیسے پے در پہ مصیبتیں آ رہی تھیں۔ سب بہت پریشان تھے، آخر یہ کیا ہوا ہے۔ میرے والد صاحب خیریت دریافت کرنے نعمان انکل کے گھر گئے۔ نعمان انکل کی طبیعت تھوڑی سی بہتر تھی، لیکن وہ بہت پریشان تھے۔ ان کی تکلیف کم تھی کہ ان کی بیوی اور ان کا بیٹا بھی ایک اذیت سے گزر رہے تھے۔ میرے والد صاحب نے اعجاز انکل کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا، اعجاز بھائی، اگر آپ برا نہ مانیں تو میں آپ سے بات کہنا چاہتا ہوں۔ یاد ہے یہاں پہ ایک بندہ رہا کرتا تھا جس کے گھر سے بہت بدبو آتی تھی۔ ہم اس کے گھر گئے تھے۔ میں نے سنا ہے آپ سب نے اسے بہت مارا تھا۔ میں اس دن اپنی دکان پہ موجود تھا، لیکن جب میں واپس آیا تو آپ کے بھتیجے آفتاب نے مجھے سارا قصہ سنایا۔ کیا ہو سکتا ہے اس کی طرف سے سب کچھ ہو رہا ہو، اور جیسا مجھے پتہ چلا وہ ایک جادوگر بھی تھا۔ انکل اعجاز یہ سن کے کافی پریشان ہوئے۔ انہوں نے کہا، میرے تو ذہن میں ایسی کوئی بات ہی نہیں آئی، کیا پتہ اس نے میرے پہ کوئی جادو کر دیا اور ہمارے گھر پہ کوئی جادو کر دیا ہو۔ انکل اعجاز نے میرے ابا کو بتایا کہ جب مجھے ہارٹ اٹیک آیا، میں اس وقت فجر کی نماز کے لیے اٹھا تو مجھے ایسا لگا میرے اوپر کچھ چھینٹے آ کے گرے ہیں۔ جب میں نے اپنے ہاتھ کا جائزہ لیا تو مجھے لال دھبا سا نظر آیا۔ میں پہلے تو تھوڑا سا پریشان ہوا، پھر جا کے فوراً سے ہاتھ دھو لیا۔ میرے والد بولے، لال دھبا یعنی کہ خون؟ انکل اعجاز بولے، مجھے بھی پہلے یہی شک گزرا تھا کہ خون کا نشان ہے، لیکن اس طرح خون میرے اوپر کہاں سے گر سکتا ہے؟ شاید پانی ہوگا اور کم روشنی میں مجھے لال رنگ کا خون دکھائی دیا ہوگا۔ میرے ابا نے انکل اعجاز کو مشورہ دیا، بہتر ہے ہم کسی بہت عالم، ایک نیک پرہیزگار انسان سے رابطہ کرتے ہیں اور ساری بات ان سے ڈسکس کرتے ہیں۔ اعجاز صاحب نے کہا، دیکھیں میں تو اس قابل نہیں ہوں کہ اٹھ کے چل پھر سکوں، اگر آپ مناسب سمجھیں تو برائے مہربانی کسی ایسے شخص کو ڈھونڈیں، ان سے بات ڈسکس کرتے ہیں۔ خیر، میرے ابا نے کوشش کر کے ایک ایسے انسان کو ڈھونڈا جو کافی روحانی کاموں میں ماہر تھے۔ وہ انہیں انکل اعجاز کے گھر لے کے آئے۔ انکل اعجاز نے ساری رویداد سنائی۔ انہوں نے کہا، مجھے 1 دن کا ٹائم دیں، میں کچھ ایسا عمل کروں گا، اگر آپ پہ خدا نخواستہ اس کی طرف سے کوئی وار کیا گیا ہے تو میں ضرور آپ کو اس بارے میں آگاہ کروں گا۔ اگلے دن وہ حضرت ہمارے گھر تشریف لے آئے۔ انہوں نے باہر نکلتے ہی میرے ابا سے کہا، آپ کے دوست پہ شدید کالے جادو کا حملہ ہوا ہے۔ یہ کسی عیسائی جو یہاں پہ رہتا تھا، یقیناً اسی کا کام ہے۔ ہم فوراً، میں بھی ساتھ ہو لیا اور ہم انکل اعجاز کے گھر چلے گئے۔ انکل اعجاز نے بمشکل اٹھ کے دروازہ کھولا اور اب پاس جا کے بیٹھ گئے۔ ان حضرت نے تمام رویداد انکل اعجاز کے روبرو بیان کر دی۔ انکل اعجاز کو سن پہ اس پہ شدید غصہ آیا، کیونکہ اس ذلیل انسان کی وجہ سے ان کا تمام پورا گھر بہت پریشانی سے گزر رہا تھا۔ یہی نہیں ہوا، ان کے ساتھ ان کے کاروبار میں بھی کافی لاس ہونا شروع ہو گیا تھا۔ یہ بات 3 سے 4 مہینے انکل اعجاز کے ساتھ چلی۔ انکل اعجاز بہت زیادہ پریشان رہے۔ اس کے بعد ان حضرت نے انکل اعجاز سے کہا، میں پوری کوشش کروں گا کہ اللہ کے حکم سے اس جادو کا کاٹ کر سکوں۔ آپ کوشش کریں، باوضو رہا کریں۔ اگر وضو نہ کر سکیں تو اللہ نے ہمیں دین میں بہت ساری اجازتیں دی ہوئی ہیں، آپ قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، درود شریف اور استغفار کا ورد کیا کریں۔ کوشش کریں اپنی بیگم صاحبہ سے کہیں وہ بھی باوضو رہیں، اور قرآن پاک کی مسلسل اس گھر میں تلاوت ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ میں پانی آپ کو چھڑکاؤ کر کے دوں گا اور کچھ عمل پڑھ کے بتاؤں گا جو آپ نے دہرانے ہیں۔ اللہ نے چاہا تو 2-3 مہینے میں آپ کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن بات یہیں پہ نہ رکی۔ بدقسمتی سے 4 دن کے بعد انکل اعجاز کو دوبارہ ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ ان پہ دوبارہ سے شدید حملہ ہوا تھا۔ وہ اٹھے اور پھر سے فرش پہ گر پڑے۔ ان کا ہارٹ اٹیک اتنا شدید تھا کہ وہ شاید موقع پہ ہی جان کی بازی ہار چکے تھے۔ ہم سب کافی غمزدہ تھے۔
मेरा दोस्त ठीक हो चुका था, अपने कदमों पे चल रहा था, लेकिन वो भी मेरी तरह छोटा था। आंटी शिद्दत गम से निढाल थी। उनका एक ही बेटा, उनका खामद और वो उस घर में रहा करते थे। दोबारा से उन हज़रत को बुलाया गया। उन्होंने कहा इन पे बहुत शदीद हमला हुआ है, जादू के असरात इतने शदीद थे कि हम इसकी काट करने से पहले ही एक जान गंवा बैठे। उन्होंने कहा मुझे इस घर में रह के एक चिल्ला काटना होगा, जिसके बाद इंशाल्लाह इस घर पे दोबारा कोई हमला ना होगा। मेरे अब्बा उनके साथ उस घर में रहे। दरमियान में एक पर्दा हायल कर दिया गया। उन्हें कहा गया आपको जैसी मर्जी आवाज़ें या कुछ महसूस हो, आपने अपनी जगह से नहीं हिलना। उन हज़रत ने तकरीबन 5 से 6 घंटे बैठ के वहाँ पे चिल्ला किया और अल्लाह अल्लाह करके उस अजाब से जान छूटी। लेकिन तकलीफ़ इतनी शदीद थी कि अंकल एजाज़ को हम खो चुके थे। मेरा दोस्त और मैं अभी भी कभी कभार बैठ के उस वाक़े का जिक्र करते हैं। दुआ है तमाम मरहूमीन को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फ़रमाए और हम सब के गुनाहों को माफ़ करे। ये थी आज की वीडियो। अगली वीडियो तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।